अस्सलाम वालेकुम जी, दिस इज़ राबिया हसन। आप देख रहे हैं एंटरटेनमेंट पाकिस्तान EPK। और आज हमने रिव्यू करना है कायदे आज़म जिंदाबाद का। लेकिन रिव्यू से पहले मैं एक अपना छोटा सा कंसर्न आपसे शेयर करना चाहती हूँ। एक छोटी सी मेरी ऑब्जर्वेशन है विच इज़ रिलेटेड टू फिल्म प्रमोशन। पुराने वक्तों में जब फिल्में बना करती थी तो उनकी रिलीज़ से पहले जो फिल्म प्रमोशन का मरहला होता था उसमें सबसे पहले ट्रेलर आता था, फिर हम फिल्म पोस्टर्स देखते थे, सिनेमा के बाहर होर्डिंग्स लगती थी और हॉल के अंदर फ़ोटो सेट्स लगा करते थे जो कि फ़िल्म स्टिल्स होती थी और लोग अंदर जाकर देखते थे कि फ़िल्म कैसी है और उसकी सारी एक्साइटमेंट जो है वो पैदा होती थी और एंटिसिपेशन लेकर निकलते थे बाहर। लेकिन अब जो है वो ट्रेंड कुछ बदल रहा है और ये देखने में आया है कि अब PR कंपनीज हायर की जाती हैं जो एक्टर्स को लेके कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटीज़ में, टॉक शोज़ में, मॉर्निंग शोज़ में, मॉल्स में लेके जाती हैं और वहाँ पे उनसे डिफरेंट एक्ट्स परफॉर्म कराए जाते हैं विच कैन बी वेरी वेरी ऑकवर्ड। नो डाउट टाइम्स हैव चेंज्ड। अब सोशल मीडिया का दौर है, टेक्नोलॉजी एडवांस हो गई है। आपको ट्विटर पे भी एक्टिव रहना है, आपने अपना इंस्टा भी जो है उसको भी मैनेज करना है, फेसबुक भी चलाना है। लेकिन ये एक नया जो कल्चर डेवलप होता जा रहा है जिसमें एक्टर्स को मॉल्स में लेके जाया जाता है और फिर मुख्तलिफ गानों पे उनसे डांस करवाया जाता है। दिस इज़ नॉट व्हाट एक्टर्स आर सपोज टू डू, बिकॉज ये सारा काम तो वो फिल्म में करते अच्छे लगते हैं, अपने रोल में, अपने कैरेक्टर में। रियल लाइफ में उनको पब्लिक स्पेस में लेके जाके उनसे इस तरह के एक्ट्स करवाना इज़ वेरी वेरी डिग्रेडिंग टू द एक्टर। मैं कायदे आज़म जिंदाबाद की प्रमोशन कैंपेन देख रही थी एंड आई वाज वेरी डिसअपॉइंटेड टू सी कि मायरा खान को भी इसी किस्म की कैंपेन का जो है वो हिस्सा बनना पड़ा। मायरा खान हमारी सुपर डुपर स्टार हैं और वो सिर्फ हमारी नहीं बल्कि शी हैज़ अ ग्लोबल रिकग्निशन। पूरी दुनिया में उनकी फ़ैन फॉलोइंग है, पूरी दुनिया में उन्हें प्यार किया जाता है, पसंद किया जाता है और उनका एक अपना स्टेचर है। आई थिंक शी इज़ वे टू क्लासी टू बी पार्टिसिपेटिंग इन सच लाउजी ट्रेंड्स। और आई बिलीव कि हमारी जो PR कंपनीज़ हैं उनको बिल्कुल आइडिया नहीं है कि फ़िल्म प्रमोशन क्या चीज़ होती है और किस तरीके से की जाती है। बिकॉज इस तरह के गिमिक से आप डिटर्मिन नहीं कर सकते कि लोग अपने घरों से निकलेंगे और टिकट खरीदेंगे और जाके फिर सिनेमा में फ़िल्म भी देखेंगे। सो आई रियली डू होप कि हमारे जो फिल्म मेकर्स हैं वो कोई कोई नई स्ट्रेटजी डिवाइस करें जो कि डिसेंट हो, जो इंटेलिजेंट हो और उसको लेके फिल्म प्रमोट करें और कोई ऐसी स्ट्रेटजी जिससे हमारे एक्टर्स डिग्रेड ना हो। अच्छा जी, बातें हैं रिव्यू की तरफ। तो कायदे आज़म जिंदाबाद भी जो है वो ईद उल अज़हा पे रिलीज़ हुई और फिल्म वाला प्रोडक्शन कंपनी के बैनर के तले से प्रोड्यूस किया गया। इसके राइटर हैं फ़िज़ा अली मिर्ज़ा और नबील कुरैशी और इसे डायरेक्ट किया है नबील कुरैशी ने। ये दोनों की जो टीम है इनकी पहले भी हम फिल्में देख चुके हैं जिसमें एक्टर इन लॉ, लोड, वेडिंग और नामालूम अफराद शामिल है। सो इनकी फिल्मों में अक्सर कोई ना कोई बड़ा स्ट्रॉन्ग एक सोशल मैसेज होता है और कायदे आज़म जिंदाबाद में भी बहुत ही इंटरेस्टिंग एक यूनिक सा सोशल मैसेज उन्होंने हमें दिया है। सो इसकी कास्ट में शामिल हैं जी फ़ाद मुस्तफ़ा, माहिरा खान, जावेद शेख, महमूद असलम और नैयर इजाज। सो कायदे आज़म जिंदाबाद बेसिकली एक बैड टू गुड कॉप वाली जिस तरह की फिल्में होती हैं उसी तरह की इसकी कहानी है जो कि गुलाब के इर्द गिर्द घूमती है। गुलाब का कैरेक्टर प्ले किया है फ़ाद मुस्तफ़ा ने और गुलाब के जो वालिद होते हैं वो बचपन में उसे बताते हैं। वालिद का कैरेक्टर प्ले किया है कवी खान ने लेटर इन द फिल्म। तो वो उसको बचपन में बताते हैं कि हमारे नोटों पे यानी हमारी करेंसी पे, पाकिस्तानी करेंसी पे जो कायदे आज़म की तस्वीर है वो इसलिए है ताकि वो हम पर नज़र रख सकें और अगर हम कोई गलत काम करने लगे तो हमें ये पता होना चाहिए कि वो हमें देख रहे हैं। लेकिन गुलाब जो है उसकी जो थिंकिंग होती है वो ज़रा फ़र्क होती है और अपने बाप की फ़िलासफ़ी जो है वो उसको कुछ मैच होती हुई नहीं नज़र आती। अपनी उसकी जो डिज़ायर्स होती हैं, उसकी जो नीड्स होती हैं, जो उसकी ख्वाहिशात होती हैं उससे बिल्कुल मैच होती हुई नहीं लगती। तो बड़ा होके फिर वो एक करप्ट पुलिस ऑफिसर बन जाता है। लेकिन फिर कुछ इस तरह का इंसिडेंट होता है अचानक से कि उसको बहुत शौक लगता है और उस शौक की वजह से जो है उसकी फिर एक जर्नी शुरू होती है बुराई से अच्छाई की तरफ। और यही जो है वो पूरी फिल्म की जो है वो एक कहानी और इंटरवल के बाद फिर हम देखते हैं कि किस तरह से उसमें एक शिफ्ट आता है फ्रॉम बैड टू अ गुड कॉप। फिल्म में मेजर रोल प्ले कर रहे हैं जी फ़ाद मुस्तफ़ा बिकॉज इज़ द प्रोटैगनिस्ट ऑफ द फिल्म और सारी फिल्म जो है वो इनके इर्द गिर्द घूमती है। ज़्यादा स्क्रीन टाइम भी उन्हीं को मिला है और वेदर इट्स अ ड्रामेटिक सीन, कोई ट्रेजिडी का सीन है, रोमांस है या कोई गाना है, ही प्लेड हिज पार्ट रियली वेल एंड आई डू बिलीव कि ही इज़ गोइंग टू रूल द इंडस्ट्री फॉर अ वेरी वेरी लॉन्ग टाइम क्योंकि उनकी पर्सनालिटी में एक करिश्मा है जो वो रिफ्लेक्ट करते हैं अपने कैरेक्टर्स में, अपने रोल में और वैसे भी वो बड़े पॉपुलर हैं लोगों में।
سو ہی از اے کمپلیٹ پیکیج. ان کے لو انٹرسٹ میں ہمیں نظر آتی ہیں جی مائرہ خان جو کہ ایک ویٹ کا کیریکٹر پلے کر رہی ہیں, ایک اینیمل رائٹ ایکٹیوسٹ کے رول میں ہمیں نظر آتی ہیں, اور ایک بڑا ببلی سا ایک لڑکی کا, سویٹ سی لڑکی کا کیریکٹر ہے. اٹس ناٹ اے ویری بگ رول لیکن شی ڈز ایڈ دیٹ اسٹار ویلیو ٹو دا فلم. اور ان کے کاسٹیومز بڑے بہت خوبصورت ہیں, خاص طور پہ گانوں میں جو انہوں نے پہنے ہیں. سو ان دونوں کے جو سینس تھے, کچھ ایک دو سینس تھے, بڑے انٹرسٹنگ تھے, اینڈ آئی ڈو بلیو کہ دونوں کی جو کیمسٹری ہے وہ بھی بڑی مزیدار نظر آتی ہے آن اسکرین. ایک اور جو کیریکٹر اس میں بڑا مزیدار مجھے لگا وہ ہے جاوید شیخ کا, جو کہ ایک سب انسپیکٹر کا رول پلے کر رہے ہیں, گلاب کے سب آرڈینیٹ کے رول میں ہمیں نظر آتے ہیں. جو سب سے انٹرسٹنگ ان کی چیز تھی وہ تھا ان کا گیٹ اپ, ان کے لال بال اور لال مستر جو ان کو دیے گئے ہیں وہ بڑے خوبصورت اس میں لگ رہے ہیں, اور بہت سوٹ کیا ہے ان کو وہ گیٹ اپ, اور ان کی پرفارمنس بھی بڑی مزیدار تھی. پھر اس میں ہیں جی نیر اعجاز جو رانا سکندر کا کیریکٹر پلے کر رہے ہیں, ایک بڑے کرپٹ پولیٹیشین کا جو کہ غلط طریقے سے پیسے بناتا ہے, اور پورے ملک میں اس نے ہنگامہ کھڑا کیا ہوا ہے, اور اس کے ارد گرد بھی جو لوگ ہیں وہ اسی طرح سے کرپٹ ہیں, اور وہ پولیس کا استعمال کرتا ہے اپنے سیلفش مینز کے لیے. انہوں نے بھی اپنے کردار کو بڑی بخوبی نبھایا, اور جو فیشیل ایکسپریشنز وہ دیتے ہیں نیر اعجاز صاحب, وہ انہیں کا ایک خاصہ ہے. ایک لک وہ دیتے ہیں اور سمجھ آ جاتی ہے کہ کیا وہ کنوے کرنا چاہ رہے ہیں. بڑی انٹرسٹنگ ان کی باڈی لینگویج ہوتی ہے. لیکن ایک جو ہے سین بالکل فلم کے اینڈ میں جب وین فائنلی ہی گیٹس کاٹ, تو گلاب آتا ہے اور آ کے ان کو تھپڑ مارتا ہے. سو مجھے لگتا ہے تھپڑوں والا سلسلہ جو ہے اب ختم ہو جانا چاہیے, کیونکہ وہ بڑا ان ٹائملی سا تھا, بڑا وہ ارریلیونٹ بھی تھا, اور جو اس وقت سین کے اندر ایک سیریسنیس جو تھی سین کی, اس نے بالکل اس کو مار دیا, اور وہ عجیب سی ایک کامیکل سی بن گئی سچویشن وچ آئی ڈینٹ فائنڈ ویری ریلیونٹ ایٹ آل. گانوں کی بات کریں تو فلم کے دو گانے جو ہیں بڑے خوبصورت ہیں اور بڑے اچھے پکچرائز بھی ہوئے ہوئے ہیں, جن میں لوٹا رے اور دل کرے جو علی ظفر نے گایا ہے. سو ان دونوں گانوں کی پروڈکشن ویلیو بھی بہت زبردست ہے. فضا علی مرزا اور نبیل قریشی کی اکثر فلموں کی جو پروڈکشن ویلیو ہوتی ہے وہ بڑی کمال کی ہوتی ہے, بیکاز یہ بہت چھوٹی چھوٹی ڈیٹیل کی طرف دھیان دیتے ہیں. ان کی فلموں کے جو سیٹس ہوتے ہیں وہ سیٹس نہیں لگتے بلکہ ایکچوئل لوکیشن ہی لگ رہی ہوتی ہے. سو اوور آل یہ فلم بہت اچھی شوٹ ہوئی ہوئی ہے. دا سنیماٹوگرافی از ریئلی گڈ. اسی طرح سے جو ایکشن سیکوینسز ہیں اس کے وہ بھی بہت کمال کے ہیں. لیکن جس ایکشن سیکوینس میں فہد مصطفیٰ کی انٹری ہوتی ہے اس کو بہت بیک لیش کا بھی سامنا کرنا پڑا, بیکاز پیپل ور کمپیئرنگ اٹ ود بالی ووڈ فلک. آئی بلیو کہ نبیل قریشی از سو ٹیلنٹڈ, اور وہ خود اتنے قابل ہیں کہ وہ ڈیفینیٹلی ایک اچھا ایکشن سیکوینس جو ہے وہ خود سے بھی شوٹ کر سکتے ہیں. سو مے بی ان کو ذرا تھوڑی سی اس بات کی طرف دھیان دینے کی ضرورت ہے تاکہ نیکسٹ ٹائم جو ہے ان کو اتنی ہارش کرٹیسزم کا سامنا نہ کرنا پڑے. اسی طرح سے فلم کا جو کانسیپٹ ہے, جو آئیڈیا ہے, جو نریٹیو بلڈ کیا گیا ہے اس کانسیپٹ کو لے کے, جس کا تعلق نوٹوں پہ قائد اعظم کے امیج سے ہے. اب میں زیادہ ڈیٹیل نہیں آپ کو بتا سکتی بیکاز اسپوائلر ہو جائے گا. اس کو لے کر بھی لوگوں نے کافی اعتراض کیا کہ اس میں کوئی لاجک نہیں بنتی ہے, کوئی سینس نہیں بنتی ہے. بٹ بہت سی ایسی پاپولر فلمیں ہیں, سپر ہٹ فلمیں ہیں وچ ڈیفائی کامن سینس. اور جو فلم ہوتا ہے اٹس ناٹ ریئلی ویری لاجیکل آرٹ فارم, اس کا تعلق زیادہ فیلنگ سے ہی ہوتا ہے. بٹ آئی ڈو بلیو کہ کیونکہ اس میں ہیرو کی ایک اسپریچول اویکننگ ہوتی ہے اور اس میں تھوڑا سا ایک فینٹیسی کا ایلیمنٹ ہے, تو مے بی اگر اس کو فینٹیسی کے جانرا میں اس کو بنایا جاتا تو مے بی یہ آبجیکشن لوگوں کا شاید نہ ہوتا. بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ, ایک آخری جو پلین کا جو فائٹ سیکوینس ہے پلین کے اندر وہ بہت ہی خوبصورتی سے شوٹ کیا گیا ہے, اور آئی تھنک اٹس گوئنگ ٹو سیٹ نیو اسٹینڈرڈس فار ایکشن سیکوینسز ان پاکستان فلم انڈسٹری. اور وہ تمام لوگ جو ہیں جو کہ ایکشن پسند کرتے ہیں اور فہد مصطفیٰ کے فین ہیں, وہ ڈیفینیٹلی اس سیکوینس کو بڑا انجوائے کریں گے. ہم نے رابطہ کیا تھا نبیل قریشی سے تاکہ اس کی زیادہ ڈیٹیل ہم پتہ کر سکتے ہیں ان سے, لیکن انفارچونیٹلی اس بارے میں ان سے تفصیل سے بات نہیں ہو سکی. بٹ اینی ویز وی وش دا ٹیم آل دا بیسٹ آف لک فار دیئر فیوچر وینچرز.